अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आइए हम सब मिलकर दुरूद शरीफ पढ़ा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना नबीना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सलातु सलाम अलैका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे प्यारे आका के प्यारे प्यारे गुलामों, ये बयान जो मैं कर रहा हूँ इसे मोहब्बत और खुलूस में डूब कर आप समाअत करें, और जिससे मोहब्बत होगी दीन से वही इस बयान को समाअत करेगा और आगे इसे बढ़ाता रहेगा। आप समाअत करें। उमैया बिन खल्फ पक्का दुश्मन मुस्तफ़ा था, जिसे आप लोग जानते हैं। उमैया बिन खल्फ का हिजरत से कब्ल वो सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा करता था कि मैंने एक घोड़ा पाला है, उसे खिला पिला कर खूब फरबा करके खूब तंदुरुस्त करके एक दिन उस पर सवार होकर माज़ अल्लाह अज़्ज़ व जल आपको शहीद करूँगा, यानी मैं नबी को शहीद करूँगा। एक बार अल्लाह अज़्ज़ व जल के महबूब दाने गयूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया, इंशा अल्लाह अज़्ज़ व जल मैं ही तुझे कत्ल करूँगा। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद से उस पर दहशत तारी हो गई और यकीन हो चुका कि अब सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मुझ पर अपना लवाबे दहन ही डाल देंगे तो मैं मारा जाऊंगा। बहरहाल ग़ज़वा उहुद में मौका पाकर वह सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माज़ अल्लाह अज़्ज़ व जल शहीद करने के नापाक इरादे से आगे बढ़ा। उमैया बिन खल्फ आगे बढ़ा कि मैं सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद कर दूं। अल्लाहु अकबर कबीरा। जानिसार सहाबे कराम अली रिजवान उनके तरफ लपके, उसकी तरफ लपके कि ताजदारी मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको रोक दिया। जब वो करीब हुआ, उमैया बिन खल्फ करीब हुआ, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी से बरछा लेकर उसकी गर्दन पर हल्की सी खराश कर दी। क्या कर दी? खराश कर दी, खराश लगा दी। वो बौखला कर घोड़े से गिरा और चीखता हुआ अपने लश्कर के तरफ भागा। वो चिल्ला चिल्ला कर कह रहा था, खुदा अज़्ज़ व जल की कसम, मोहम्मद ने मुझे कत्ल कर दिया। रवायत में है कि उसके चिल्लाने की आवाज़ ऐसी हो गई थी जैसे बैल की होती है। हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो अभी मुसलमान नहीं हुए थे, ने उसको शर्म दिलाते हुए कहा, ऐ उमैया बिन खल्फ, मामूली सी खराश पर क्या चिल्ला चिल्ला कर आसमान सर पर उठा रखा है? वह बोला, आपको क्या मालूम कि ये मार किसकी है? ये मार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की है। लातो उज़्ज़ा काफिरों के मशहूर दो बुतों के नाम की कसम, मुझे इस खराश में इस कदर तकलीफ हो रही है कि अगर ये तकलीफ तमाम अहले हिजाज में तकसीम कर दी जाए तो सब के सब हलाक हो जाएं। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकर्रमा में मुझसे फरमाया था कि इंशा अल्लाह अज़्ज़ व जल मैं तुझे कत्ल करूंगा। उसी वक्त मैं समझ गया था कि उनके हाथों मेरी हलाकत यकीनी है, यानी मेरी मौत यकीनी है। उनकी कोई बात कभी गलत नहीं होती देखी। चुनाच मक्का पाक पहुंचने से पहले एक दिन पहले, यानी एक दिन कब्ल ही, वो काफिर उमैया बिन खल्फ रास्ते ही में तड़प तड़प कर हलाक हो गया, मर गया। अल्लाहु अकबर कबीरा। मुकामी गौर है कि एक तरफ तो एक कतई काफिर और दुश्मन मुस्तफ़ा को तो फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऐसा कामिल यकीन है कि सुल्तान दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान हक तर्जुमान से जब उसने ये सुन लिया कि मैं मारा जाऊंगा, मुझे कत्ल कर दिया जाएगा, तो वह अपनी ज़िंदगी से मायूस हो गया। यानी कि उसको नबी के फरमान पर ऐसा ईमान था, वो यकीन था कि मोहम्मद के ज़बान से निकला है तो वाकई में मोहम्मद मुझे मारेंगे सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। एक सड़ा हुआ बदबूदार भयानक काफिर जो नबी के फरमान पर यकीन हो गया और अपनी ज़िंदगी से मायूस हो गया। अल्लाहु अकबर। वह अपनी ज़िंदगी से मायूस हो गया। और दूसरी तरफ हम गुलामान
مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا حال یہ ہے کہ ہم اپنے پیارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا دم بھرنے جانثاری کا دعویٰ کرنے اور سرکار کے ہر فرمان پر سچے دل سے ایمان رکھنے کے باوجود نافرمانیوں کے بارے میں ان کے بیان کردہ عذاب کے معاملے میں ہم غفلت کا شکار ہیں کہ ہم اپنے نبی کے فرمان پر عمل نہیں کرتے۔ کتنے مسلمان ہیں یہ ویڈیو ان تک پہنچے گا لیکن یہ بیان سمجھ میں نہیں آئے گا، ان کو کیا سمجھ میں آئے گا؟ ایسے مسلمان ہیں جن کو گانا سمجھ میں آتا ہے، جن کو بھوجپوری فلمی دنیا میں جانا پسند ہوتا ہے، لیکن جو میرے سرکار کا غلام ہے، دیوانہ ہے، انشاءاللہ تبارک و تعالی اس بیان کو سماعت کرے گا اور حدیث پاک پر عمل کی کوشش کرے گا۔ ایک بزرگ آپ سماعت کریں، اگلے بیان کو آپ سماعت کریں۔ ایک مرتبہ کہتے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک بزرگ دریائے شور میں سفر فرما رہے تھے کہ آپ نے یہ عجیب و غریب منظر دیکھا کہ مچھلیاں ایک دوسرے کو کھا رہی ہیں۔ ان کو بڑا تعجب ہوا، غیب سے آواز آئی کہ دریائے شور میں سے ایک بے نمازی نے پانی پینا چاہا تھا مگر شریعت یعنی کھاری پن کی وجہ سے اس نے منہ کا پانی دوبارہ سمندر میں اگل دیا تھا۔ اللہ اکبر! آپ اندازہ فرمائیں کہ اس کی نحوست یہ ہے کہ بے نمازی ایک دریا میں پانی پی کر اسی پانی کو اگل دیا تھا۔ اللہ اکبر! میرے دوست، میرے عزیزوں، آگے ایک بیان اور سماعت کر لیں۔ نقل کر دیا قرۃ العیون میں نقل کردہ ایک حدیث پاک یہ مضمون ہے کہ امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے 10 افراد ایسے ہیں جن پر اللہ عز و جل بروز قیامت غضبناک ہوگا اور ان کے چہرے بغیر گوشت کے ہڈیوں کا خول ہوں گے اور انہیں جہنم کے جانب لے جانے کا حکم صادر فرمائے گا۔ وہ 10 افراد یہ ہیں: بوڑھا زانی یعنی جو بوڑھا ہو اور زنا کرتا ہو، یہ پہلا ہے جن کو گھسیٹ کر جہنم کے اندر ڈالا جائے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اور دوسرا گمراہ پیشوا، تیسرا جو شراب پیتا ہے، شراب پینے کا عادی، اور چوتھا ماں باپ کا نافرمان، اور پانچواں چغل خور جو چغلی کرتا ہے، چھٹا جھوٹی گواہی دینے والا، اور ساتواں زکات نہ دینے والا، آٹھواں سود کھانے والا، اور نواں ظالم، اور 10واں بے نمازی۔ مگر بے نمازی کے لیے 2 گنا عذاب ہوگا، اور بے نمازی بروز قیامت اس حال میں اٹھے گا کہ اس کے دونوں ہاتھ اس کی گردن میں بندھے ہوں گے اور فرشتے اس کی پٹائی کر رہے ہوں گے۔ جنت اس سے کہے گی نہ تو مجھ سے ہے اور میں نہ تجھ سے ہوں، اور جہنم کہے گا میں تجھ سے ہوں اور تو مجھ سے ہے، اے آجا آجا۔ قسم ہے اللہ عز و جل کی، قسم اللہ عز و جل کی، یقیناً میں تجھے شدید ترین عذاب دوں گا۔ اس وقت اس کے لیے دوزخ کا دروازہ کھول دیا جائے گا اور نیز رفتار تیر کے مانند اس کے دروازے میں داخل ہوگا اور اس کے سر پر ہتھوڑے مارے جائیں گے اور جہنم کے اس طبقے میں ہوگا جس میں فرعون، حامان اور قارون ہوں گے۔ میرے دوستوں، یہ ہے اللہ کی پکڑ۔ دنیا میں ہم کسی طریقے سے زندگی گزار دیتے ہیں۔ میرے دوستوں، اللہ نے آپ کو آزاد کیا ہے، لیکن جس دن موت آئے گی اس دن یاد رکھیے میرے دوستوں، سورج پورب کے بجائے پچھم سے نکل سکتا ہے، لیکن جو میرے نبی کے زبان سے فرمان نکل جائے وہ کبھی غلط نہیں ہو سکتا۔ ہم مسلمان ہیں، اپنے نبی کے فرمان پر عمل کریں اور اپنی زندگی کو بہتر بنائیں، اپنے عمل کو بہتر بنائیں اور اللہ اس کے رسول کی بارگاہ میں سربا سجود ہو جائیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ ہر مومن کو کامیابی عطا فرمائے اور جو بھی اسے سماعت کر رہے ہوں اللہ تعالیٰ ان کے عمر میں برکت عطا فرمائے اور ان کے ماں باپ کے عمر میں برکت عطا فرمائے اور زیادہ سے زیادہ دین کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔